अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाजरीन, मार्केट की बात करें तो आज के दिन कुछ करेक्टिव मोड दिखाई दिया। कल मार्केट की परफॉर्मेंस बहुत हैपनिंग थी, बहुत पॉजिटिविटी थी, यहाँ पे एक अच्छी चीयर्स परफॉर्मेंस देखी गई थी। लेकिन आज के दिन मार्केट ने एक नेगेटिव यानी कि करेक्शन विटनेस की गई है ओवरऑल। और हम कह सकते हैं कि कल के दिन ईएनपी सेक्टर में बहुत ज़बरदस्त चार्म दिखाई दे रहा था। आज के दिन हमने थोड़ा डिक्लाइनिंग नोट देखा है। ओवरऑल परफॉर्मेंस अच्छी है, बट सेकेंड डे है, कुछ करेक्शन भी विटनेस की जा सकती थी क्योंकि प्रॉफिट टेकिंग को भी रूल आउट नहीं किया जा सकता। सो आज के दिन हम कह सकते हैं कि कुछ इन्वेस्टर्स अब प्रॉफिट बुक करते हुए भी दिखाई दिए। फर्स्ट सेगमेंट देखते हैं, प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। लेट्स हैव अ लुक ऑन डेली हाइलाइट्स। आज की मार्केट की परफॉर्मेंस देखते हैं। ओपन हुई मार्केट 40,155.16 के लेवल पर। हायर साइड टू मार्केट गई 40,315.77, लोअर वाज 39,705.66 एंड फाइनली क्लोजर 39,802.91। कंप्लीटली वॉलेटाइल मार्केट आज के दिन हम देख रहे हैं क्योंकि ओपनिंग से क्लोजर साइड पर, फिर लोअर नोट, फिर हायर साइड, ओवरऑल हम देख सकते हैं कि वॉलेटिलिटी देखी जा रही है। 352.25 का डिक्लाइन आज के मार्केट में देखा गया। टर्नओवर में करंटली 153.74 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए। कल के मुकाबले में गेन्स हैं 6.9 मिलियन शेयर्स के एंड वैल्यू इज गुड 5.53 बिलियन रुपीस। नेक्स्टली ऑल स्क्रिप्ट बिग इन रेड टेरिटरी। बीएएफएल इस लिस्ट को लीड कर रहे हैं वॉल्यूम लीडर्स में 0.04 के डिक्लाइन के साथ। 29.96 पे क्लोजर, 16.33 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए। पीपीएल सेकंड स्कॉट पे 0.67 का डिक्लाइन। अच्छा, कल हम देख रहे थे कि 4 रुपी का इजाफा देखा गया था। आज के दिन 0.67 का डिक्लाइन इज नथिंग, ये हम कह सकते हैं प्रॉफिट बुक होता हुआ दिखाई दिया है। 61.11 पे क्लोजर, 12.46 मिलियन शेयर्स ट्रेडेड। बैंक ऑफ पंजाब काफी अरसे बाद लाइमलाइट में, 0.3 का डिक्लाइन, 4.63 पे क्लोजर, 7.7 का कारोबार रहा। ओवरऑल मार्केट की परफॉर्मेंस एक अच्छी चेंज देखी जा रही है। ब्लू चिप में काफी अरसे बाद बाइंग देखी गई है। कल के दिन भी हमने देखा था ओजीडीसीएल में और पीपीएल में। आज भी एक अच्छी चेंज देखी जा रही है। इट मींस कि ब्लू चिप में अगर बाइंग होती है तो वो इन्वेस्टर्स जो एक्चुअल इन्वेस्टर हैं वो मार्केट के अंदर दिखाई दे रहे हैं। नेक्स्ट सेगमेंट देखते हैं। पाकिस्तान एंड रशिया के हवाले से आज हम टॉपिक ऑफ द डे में डिस्कशन करेंगे। पाकिस्तान एंड रशिया के रिलेशनशिप बहुत स्ट्रांग है। इकोनॉमिक टाइज देखी जाए तो इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से पाकिस्तान को नीड है। गैस के हवाले से और अगर फ्यूल के हवाले से बात की जाए तो अभी अगर रशिया से कोई कुछ जो ऐसे एमओयूज या अग्रीमेंट्स दिखाई दे रहे हैं वो इतना इंपॉर्टेंट साबित हो सकते हैं आगे चल के, तो वो आज हम डिस्कस करेंगे क्योंकि ऑब्वियसली हमें भी ज़रूरत है, हमें भी नीड है। साथ साथ हमारी अगर एक बायलैटरल रिलेशन स्ट्रांग होंगे तो वो हमारे लिए रीजन के लिए ज़्यादा अच्छा होगा। आज हम डिस्कस करेंगे पाकिस्तान के सोशो इकोनॉमिक रिलेशनशिप के हवाले से डिफरेंट कंट्रीज़ के साथ हैं। कल भी हमने उज़्बेकिस्तान के साथ डील देखी थी, आज रशिया के साथ जो है वो कुछ डील दिखाई दे रही है कि यहाँ पे कुछ जो अग्रीमेंट्स हैं वो आगे बढ़ते हुए उनमें कुछ जो है वो काम होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो ऑब्वियसली जितना सोशो इकोनॉमिक रिलेशन स्ट्रांग होंगे उतना ही आपकी इकोनॉमी स्ट्रांग होगी, वो आज हम डिस्कस करेंगे। साथ साथ आईटी के हवाले से एक न्यूज़ है। पाकिस्तान की वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट आईटी कंपनी, लिस्टेड कंपनी, वो ऑस्ट्रेलिया में अपना जो है वो फुटप्रिंट्स जो है वो लगा रही है। इट मीन्स कि यहाँ पे अपने कदम जमाना दूसरे कंट्री में या दूसरे कॉन्टिनेंट में जाके, तो दिस इज़ अ वेरी ह्यूज हम कह सकते हैं सक्सेस है पाकिस्तान के लिए। आईटी इटसेल्फ अभी हमारे लिए बहुत ज़्यादा उसके अंदर फिनोमिनल ग्रोथ की ज़रूरत है और आज हम वही डिस्कस करेंगे कि जैसे जैसे पाकिस्तान की कंपनीज आगे बढ़ेंगी उतना ही पाकिस्तान का आईटी सेक्टर आगे बढ़ेगा, वो डिस्कस करेंगे। प्राइम मिनिस्टर साहब का विजन है इकोनॉमी को सही करना है, इकोनॉमी सीधी होगी तो ऑब्वियसली सारी चीज़ें जो है वो स्ट्रेट हो जाएंगी, सब पाथ्स जो है वो स्ट्रेट हो जाएंगे। तो वो आज हम डिस्कस करेंगे क्या विजन्स हैं, कौन सी पॉलिसीज़ हैं। वी हैव वेरी एक्सक्लूसिव पैनल, उनको खुशामदीद कहते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं सैयद खालिद फातमी साहब। आप सीनियर एनालिस्ट हैं और एक्सपर्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। और हमारे साथ मौजूद हैं इब्राहिम कसुम्बी साहब, आप फॉर्मर सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं केसीसीआई के और साथ साथ आप चेयरमैन भी हैं स्पेशल कमेटी ऑन बजट के, उनको भी खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। हमारे पास एक्सपर्ट मौजूद हैं। फातमी साहब, आपसे, फातमी साहब क्या देख रहे हैं इकोनॉमी की सूरत हाल, साथ साथ जो हमारी एक सोशो इकोनॉमिक रिलेशनशिप है डिफरेंट कंट्रीज़ के साथ। कल हमने उज़्बेकिस्तान के साथ देखा, एग्रीमेंट साइन हुए, एनर्जी के हवाले से बात हुई, आज भी हम देख रहे हैं फ्यूल के पॉइंट ऑफ व्यू से बात हो रही है। क्या समझते हैं आप, जैसे जैसे रीजनल कनेक्टिविटी होगी, जैसे जैसे दुनिया के साथ कनेक्शन होगा, कितना इंपॉर्टेंट है पाकिस्तान के लिए? देखिए, जो आपने अपने इंट्रो में रूस के हवाले से बात की वो बहुत अहम है। रूस से हमारे ताल्लुकात कमो बेश टर्मोइल के साथ, ऊंच नीच के साथ बहुत पुराने हैं।
اچھا روس آپ کو پتہ ہے کہ چونکہ افغانستان کے راستے قریب ترین علاقہ ہے ہمارا، اور ہمارا جو تاریخی پس منظر ہے پچھلے 1000 سال میں سب کانٹیننٹ میں، وہ تمام راستے سینٹرل یورپ سے روسی کے ذریعے یہاں تک پہنچتے. تو وہ ایک ہے زبان کی آسانی ہے، کیونکہ رشن تو الگ لینگویج ہے، لیکن اس کے بعد جو فارسی اور افغانی زبان ہے اس سے ایرانی. ابھی لاسٹ منتھ آپ کو یاد ہوگا کہ مصدق ملک صاحب نے اعلان کیا تھا، بلکہ بتایا تھا کہ ہمارا روس کا دورہ بڑا کامیاب ہوا ہے، اور انہوں نے وعدہ کیا کہ ہمیں رعایتی پرائس پہ دیں گے. پرائس نہیں بتایا تھا انہوں نے، لیکن یہ کہا تھا. لیکن گو کیفیت تھی کہ ویدر یہ ہے یا نہیں، کیونکہ جو امریکنز کی اور آئی ایم ایف کی پابندی ہے اس میں ریٹ کیلکولیشن جو ہے وہ طے ہے، اس سے نیچے $60 سے نیچے نہیں جا سکتے ہم لوگ، جس پہ واشنگٹن نے ہمیں پرمیشن دیا تھا کہ ہم روس سے لے سکتے ہیں ود دا ٹرم کہ ہم پرائس پہ کوئی اونچ نیچ نہیں کریں گے. اب کل ہی اتفاق سے جو ان کے ڈپٹی پرائم منسٹر صاحب ہیں الیگزینڈر صاحب، انہوں نے باقاعدہ اپنے جو میڈیا ہے تاس جو آفیشیل ان کا نیوز ایجنسی، اس پہ انہوں نے بتایا کہ وی ہیو آلریڈی ڈیسائیڈڈ کہ ہم پاکستان کو دیں گے کروڈ آئل اور گیس، جو بہت اچھی خبر ہے. ہمیں یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ یوکرین کی جنگ کی وجہ سے جو پولینڈ کی کنڈیشن ہے، وہ پولینڈ جو کسی زمانے میں یو ایس ایس آر کا حصہ تھا، بالکل الگ ہو چکا، باغی گروپ ہے، اس نے بالکل ان سے لینا بند کر دیا ہے. اس وقت صحیح معنوں میں روس سے صرف 2 امپورٹر بہت بڑے ہیں، ایک انڈیا اور ایک چائنا، جو ان سے گیس لے رہا ہے. اچھا تو روس کو بھی اس کی ضرورت ہے کہ اس کو مارکیٹ ملے، اور ہمیں ایٹ دا سیم ٹائم ضرورت ہے کہ ہم ان کی مارکیٹ سے فائدہ. اچھا بہت اچھی بات ہے، کیونکہ روس نے یہ بھی ہم سے کہا ہے کہ ہم پاکستان اور افغانستان کو ساتھ دینا چاہتے ہیں روٹ سے. یہ بھی انہوں نے کہا کہ اگر ضرورت پڑی ایز این اسپیشل کیس تو ہم تھرو ایران بھی دے سکتے ہیں. اور آخر میں یہ بھی کہا کہ اگر اس سے بھی زیادہ پرابلم ہوگی تو وی کین گو تھرو ٹرکی. تو اب ہمارے پاس آپشنز بہت اچھے ہیں. سارا کھیل یہ ہے کہ ہم اس میں ایم او یو جو سائن ہو یا ایگریمنٹ جو بھی سائن ہو. اچھا ہاں، سب سے اہم جو اس میں امپورٹنٹ جو ان کے ڈپٹی پرائم منسٹر کا اعلان ہے وہ یہ ہے کہ اٹ ول بی اے ویری لانگ ٹرم ایگریمنٹ وتھ پاکستان ٹو سپلائی ٹو ایکسپورٹ آور کروڈ آئل اینڈ گیس. تو یہ بہت اچھی، مطلب ایک تو تھا ہمارے یہاں یہ ہوتا نا کہ ابھی ہوا 1 سال، اس کے بعد پھر گڑبڑ ہو گیا. ہمارے سامنے بے شمار ایسے ماضی کی مثالیں ہیں کہ ہم آدھا کام چھوڑ دیتے ہیں. تو یہ اب کنسسٹنسی دکھائی دے رہی ہے. ہاں، تو اب اگر تو لانگ ٹرم پہ آپ کو مل گیا تو آپ کو بہت سستے ریٹ پہ گیس اور کروڈ آئل مل جائے گا، جس کی وجہ سے 2 فائدہ ہے. انرجی کا آپ کا جو پورا شعبہ یہ اسٹرانگ ہو جائے گا، انڈسٹریز دوبارہ چلنے لگے گی، امپلائمنٹ کے جو مسائل ہیں وہ کمپریٹیولی کم ہو جائے گی، اور بہت ممکن ہے کہ جو ان سے تعلقات ہے اس میں لین دین کے بھی حوالے سے اتنی سختی نہیں ہوگی جتنی ہمیں، کیونکہ ہمارے سامنے مثال ہے کہ کئی ممالک نے ہمیں گیس دینے سے صرف اس لیے روک دیا کہ ہم پیسے نہیں دے پا رہے ہیں. یہ بھی ایک حقیقت. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر تو ہم نے، دیکھیے میں پھر آپ کو ایک بات کہوں گا جو مجھے خود کہتے ہوئے بھی اچھا نہیں لگتا، کہ 90% جو اس قسم کے ایگریمنٹس ہوتے ہیں یا 90% جو اس قسم کی موو آن ہوتا ہے، اس میں دوسروں کی کم اور ہماری اپنی حماقتیں زیادہ ہوتی ہیں، کسی وجہ سے، پولیٹیکل ہو، سوشل ہو، کلچرل ہو، ریلیجیس ہو. یہ اس میں نہیں الجھنا چاہتا، لیکن ہم خود ہی آگے بڑھ کے پیچھے ہٹ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے 2 نقصان ہوتا ہمیں. ایک تو مارکیٹ میں ہماری ویلیو ختم ہو جاتی ہے، اور انٹرنیشنل ریلیشن شپ پہ اس کا بڑا، کیونکہ دیکھیے ہے کیا، فائنانس ہے، چاہے فورن ہے، چاہے ٹریڈ ہے، یہ سب انٹر لنک ہے، یعنی سب کوئی الگ الگ نہیں، باڈی کے حصے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم نے روس کے تعلقات کو استعمال کیا تو بہت ممکن ہے کہ 2025 تک ہم کافی حد تک کرائسس سے باہر آ جائیں گے. ویل ڈیٹیل فاطمی صاحب نے کافی پوائنٹس انفولڈ کیے ہیں. میں قاسمی صاحب آپ سے پوچھنا چاہوں گی، سب سے پہلے سوشو اکنامک ریلیشن شپ فرام ادر کنٹریز، فرام ریجنل کنٹریز، فرام دی اوور آل ورلڈ، کیا سمجھتے ہیں آپ کتنا امپورٹنٹ ہے پاکستان کے لیے؟ دوسرا یہ کہ رشیا از دا کنٹری کہ ہمیں وہاں سے گیس اور فیول جو کہ ہمارے لیے ابھی سب سے بڑی نیڈ ہے وہ فلفل ہو سکتی ہے ڈیمانڈ ود چیپ پرائسز. کیا کہیں گے آپ؟ سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ کی جو فارن پالیسی اور فارن ریلیشنز جو بھی کنٹریز سے وہ بڑے بیلنسڈ ہونے چاہیے. It should not be at the cost of relations with one country and go for another country. ہم کسی پولیٹیکل بلاک میں یا گلوبل بلاک میں جانا افورڈ نہیں کر سکتے. پہلے ہم نے سائڈز لی ہیں، سیٹو اور سینٹو کے ہم ممبر رہے، اس کے بعد ہم
दूसरे एग्रीमेंट्स में रहे, जहाँ पर हमें कोई फ़ायदा नहीं हुआ उसका मैं समझता हूँ नुकसान हुआ। एक बैलेंस्ड अप्रोच, नॉन अलाइंड अप्रोच हमें लेनी चाहिए ताकि हम हर कंट्री से अपने रिलेशंस इंडिपेंडेंटली हम कंडक्ट कर सकें, और ट्रेड भी हमारा इंडिपेंडेंट होना चाहिए। इस लिहाज से हम बदकिस्मती से हमारी इकोनॉमिक सिचुएशन बाय एंड लार्ज फॉर डिकेड्स ये रही है कि हमारे रिजर्व्स इतने स्ट्रॉन्ग नहीं रहे, इकोनॉमिकली हम इतने पावरफुल नहीं रहे कि हम आज़ादाना पॉलिसी बना सकें। अभी भी इस वक्त हमारी मजबूरियां हैं कि हमें अगर IMF से एक लोन अप्रूव करानी है तो हमें ज़रूरत पड़ती है अमेरिका की, कि ताकि वो उसकी सपोर्ट होगी तो हमारा IMF का जो प्रोग्राम है, इंडिया 9th रिव्यू है, इट विल गो थ्रू। तो हमारा जो बेसिक प्रॉब्लम है वो है करंट अकाउंट का बहुत बड़ा, और उसकी वजह से हमारी कई मजबूरियां होती हैं, हमारे ऊपर लिवरेज होती है दूसरे कंट्री की कि आप अपनी पॉलिसी में ये चीज़ करें और ये ना करें। जैसे कुछ अरसे पहले आपने, ज़ाहिर है आप जानती हैं कि ऑयल रशिया से हमने लेने की कोशिश की थी, लेकिन उस पर काफ़ी जो है हम पर दबाव आया कि जी आप ना करें ये। तो ये अब जो बात हो रही है और डेवलपमेंट अगर कोई हो रही है इस सिलसिले में, और मैं ये समझता हूँ कि एक प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट हो जाए रशिया के साथ और उसमें हम पर कोई ऐसा दबाव ना हो, तो ये हमारे लिए लॉन्ग टर्म में बहुत फ़ायदेमंद होगा। क्योंकि हमारा जो इम्पोर्ट बिल है उसमें नंबर 1 जो आइटम है वो यही है पेट्रोलियम, क्रूड ऑयल और गैस। इन चीज़ों की हमें बड़ी सख्त ज़रूरत इसलिए होती है कि हमें एक इंडस्ट्री चलानी है। इस वक्त हमारी इंडस्ट्री काफ़ी, अब जैसे कि विंटर में हमारे एनर्जी क्राइसिस के हवाले से, एनर्जी क्राइसिस कितना बड़ा है, तो ये पूरी इकोनॉमी को इम्पैक्ट करता है। आपकी जब इंडस्ट्री 50% पे चल रही हो तो उसका मतलब ये होगा कि 50% लोग अनएम्प्लॉय हो जाएंगे वहाँ से, और हमारी एक्सपोर्ट्स भी मुतासिर हुई इससे। तो ये एक बड़ा क्रिटिकल एरिया है जहाँ पर पूरी कोशिश होनी चाहिए। और रशिया के साथ अगर हमारा कोई इस तरह का प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट बन पाता है तो हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद होगा। इससे हम पर दबाव बहुत कम हो जाएगा, हमारे ज़र मुबादला के उस पर, ज़खायर पर, और हमारी जो इनकम है या ज़र मुबादला की रेमिटेंसेस हैं, एक्सपोर्ट प्रोसीड्स हैं, वो हमें फिर उसमें बेनिफिट अच्छा, आप क्या समझते हैं पेमेंट इश्यूज भी होंगे? क्योंकि अभी जो हमें एक तो कुछ रिजर्व्स के हवाले से डॉलर का बिल्कुल कमी है, बिल्कुल तो होंगे। इस वक्त सिचुएशन अगर रशिया से डील हो जाती है तो करेंसी के पॉइंट ऑफ व्यू से हमें कुछ ईज होगा? इसमें एक ये चीज़ हो सकती है, लेकिन देखिए हर कंट्री, हर नेशन अपने इंटरेस्ट में सबसे पहले सोचता है, राइट? तो वो हमसे बहुत कुछ एक्सपेक्ट करेंगे। अगर हम उनके साथ बैठेंगे टेबल पर तो गिव एंड टेक होती है। वो कहते हैं जी आप ये करेंगे तो फिर ये होगा, आगे चलेगा। तो वहाँ पर भी हमें कुछ शराइत पर ही काम होगा, हमारा लॉन्ग टर्म में हमें चलना पड़ेगा। ये नहीं होगा कि एडॉक बेसिस पे। इट वुड बी फ्लेक्सिबल, क्योंकि जब हम फर्स्ट टाइम डील कर रहे हैं तो फर्स्ट टाइम में थोड़ा सा होता है ना, फ्लेक्सिबिलिटी ज़्यादा होती है। अभी हम IMF के पास जाके तो इतना ज़्यादा जा चुके हैं कि वो अब चाहते हैं कि हम उनके कंडीशंस को यही देख रहे हैं कि हम किस हद तक उनके साथ जा सकते हैं, कहाँ तक चल सकते हैं उनके साथ। वो ये ना हो कि हम, जैसे फातिमी साहब ने कहा अभी, बड़ी अच्छी बात कही कि एक ट्रांजैक्शनल बेसिस पे एक वन टाइम डील या इस तरह की नहीं हो, ये हो तवील अरसे के लिए लॉन्ग टर्म हो, और उसमें आप आज़ाद हो उस पॉलिसी को बनाने में, तो फिर आपका फ़ायदा होगा उसमें। क्योंकि वो भी फिर आपके, देखिए उनका भी स्टेक होता है, उनका भी एक आपके साथ अगर आप वो रिलेशन, तो इट मे बी एट द कॉस्ट ऑफ देयर रिलेशन विद इंडिया। वो सारा उनका सारा उनको ग्लोबल सिनेरियो में और पर्सपेक्टिव में उनको भी आप देखना पड़ता है कि रीजनल हमारी जो अप्रोच है कि रीजनल किस एक कंट्री के साथ और दूसरे कंट्री के साथ रिलेशंस में हमें एक बैलेंस रखना है। तो बैलेंस रखने के लिए वो कई उसमें चीज़ें होंगी। मैं समझता हूँ कि रशिया के साथ हमारा बेनिफिट ये भी है कि रशिया कॉटन टेक्सटाइल्स का और दूसरी कई आइटम्स का बहुत बड़ा ख़रीदार भी है। तो अब आप जब बैलेंस ऑफ ट्रेड हो सकता है कि आपके फेवर में भी हो सकता है या ना भी हो, तो आपको अगर काइंड ऑफ बार्टर सिस्टम अगर आपको ऑयल और गैस अगर सस्ते निर्खों पर भी मिलता है तो आपका बैलेंस ऑफ ट्रेड काफ़ी हद तक दुरुस्त हो सकता है। ये सारी वो पॉलिसीज़ हैं जो लॉन्ग टर्म के लिए होती हैं, वक्ती नहीं होनी चाहिए। अभी आपका रिव्यू आने वाला है, बल्कि इन द प्रोसेस है, लेकिन अभी उसमें ऑब्स्टेकल्स हमें आ रहे हैं। आपने बात की कि हमारे पास रिजर्व्स 6.1 बिलियन के हैं, जो कि बेसिकली तो मैं समझता हूँ ये डिपॉजिट्स हैं फ्रॉम सऊदी अरेबिया एंड चाइना। तो वो हम ऑल टुगेदर हम खर्च नहीं कर सकते। आप जैसे कि देख रहे हैं आजकल के LCs खोलने में बैंक रिलक्टेंट हैं, बहुत कम मतलब लोगों को बड़ा मुश्किलात आ रही हैं LC खोलने में। और LC का मतलब ये होता है कि रॉ मटेरियल्स की इंपोर्ट, ऑयल की भी इंपोर्ट, दूसरी ज़रूरी अशिया की पेट्रोलियम क्रूड ऑयल के बाद आपकी जो इंडस्ट्रीज की नीड है, आपकी एडिबल ऑयल की बहुत बड़ी इंपोर्ट है। वहाँ पर आप काफ़ी हद तक उसमें दबाव में रहते हैं। तो खैर उसके रेट्स नीचे आए हुए हैं, तो वो किसी हद तक आपको रिलीफ हो सकता है।
क्रूड ऑयल की भी रेट कुछ नीचे आए हुए हैं, इतने यानी 120 या 110 पर नहीं है इस वक्त, 70 और 80 के बीच में फ्लक्चुएट कर रहे हैं। तो इस पर अभी काम होना चाहिए। रशिया के साथ हमारे अगर कोई मुआहदे हो जाते हैं उसका हमें ज़रूर बेनिफिट मिलेगा। अब इस वक्त और एक और चीज़ है जो हमें रोकनी है, हमारा बड़े पैमाने पर डॉलर जो है अफगानिस्तान स्मगल हो रहा है। और अफगानिस्तान, देखिए अफगानिस्तान पहले जब तक अमेरिकन्स थे वहाँ पर फोर्सेस थी तो डॉलर्स आते थे, फॉरेन एक्सचेंज का उन्हें वो मसला नहीं था, बल्कि वहाँ से हमें इनफ्लो था रादर देन आउटफ्लो। और वहाँ से डॉलर्स यहाँ आ रहे थे, यहाँ उन्हें रेट बेहतर मिल रहा था, अफगानिस्तान में कम था। अब ये रिवर्स फ्लो है, अफगानिस्तान की जितनी इंपोर्ट की ज़रूरियात है वो तो अपनी जगह है, वो भी बिलवास्ता तौर पर हम पूरी कर रहे हैं। लेकिन एक और चीज़ जो हो रही है वो ये हो रही है कि चूंकि बैंक से अब एलसी नहीं खुल रही, तो इंपोर्टर्स ने ये किया है कि अब अफगानिस्तान के और अफगान ट्रांजिट के थ्रू इंपोर्ट करना शुरू कर दिया। जहां आपके 3000 कंटेनर आ रहे थे, आप क्या समझ रहे हैं किस तरीके से डॉलर का जो है हमारे जहां यहाँ अफगान ट्रांजिट से जहां 3000 कंटेनर आ रहे थे वहां 15000 आ रहे हैं पर क्वार्टर। कल ही ये बात प्रेस में भी आई हुई है कि 15000 कंटेनर। इसका मतलब क्या हुआ, अचानक अफगानिस्तान की इंपोर्ट इतनी कैसे बढ़ गई? और क्या अफगानिस्तान के पास इतना फॉरेन एक्सचेंज है कि वो इतना इंपोर्ट बढ़ा सके अपना? तो वहाँ तो हमें फौरी तौर पे हमें फ़ायदा हो सकता है, कंट्रोल कर लें अगर हम ये डॉलर्स की जो आउटफ्लो है टू अफगानिस्तान। और दूसरा अफगान ट्रांजिट को भी हमें मॉनिटर करना चाहिए कि भाई वो चीज़ें हम अंडर द इंटरनेशनल लॉ एंड UN रेजोल्यूशंस वी हैव टू प्रोवाइड कॉरिडोर टू द लैंडलॉक्ड कंट्री अफगानिस्तान, जो हमें देना ही पड़ता है कानून के तहत। लेकिन हमें ये तो देखना है कि हमारा इसमें कितना नुकसान हो रहा है और हमारा फायदा कैसे हो और सकता है, हम पर दबाव कितना है। हमारा 1 से 1.5 अरब डॉलर महीने का बच सकता है। अगर हम यहाँ पर भी कंट्रोल करें तो साल का 12 अरब डॉलर बन गया आपका। नहीं तो मेरा सवाल ये है कि इसको ऑफिशियल कैसे किया जाएगा, इस पे जो इसका डॉलर का आउटफ्लो है इसको रोकने के लिए क्या तरीका का इस्तेमाल किया जा सकता है? मल्टी प्रोंग अप्रोच होती है इसमें। एक तो आप बॉर्डर मॉनिटर करें, इंपोर्ट मॉनिटर करें वहां से। जब अच्छा, हमने डिफरेंट अफगानिस्तान चैम्बर के लोगों से भी बात की है, तो उन्होंने कहा है सर कि वो तो ये सारा डेटा जो है वो बिल्कुल ऑफिशियल है और वो सब जो है वो रिकॉर्ड में है अफगानिस्तान चैम्बर के लोगों से। फातमी साहब भी मौजूद थे उस प्रोग्राम में। ट्रांजिट का अगर आप मॉनिटरिंग करें और उसकी वॉल्यूम क्या हो रही है तो वो आपको पता चल जाएगा। और अगर एक बार अफगानिस्तान चला गया तो आपको मेक श्योर करना है कि वो वापस यहाँ ना आ जाए। वो आपका बॉर्डर मॉनिटरिंग है, आपकी बॉर्डर आपकी बहुत बड़ी है और उसकी मॉनिटरिंग है। और क्यों वहाँ पर ये इस बात पर बड़ा मतलब लोगों को एतराज़ है कि जी हमने फेंसिंग कर दी है, फेंसिंग बार बार तोड़ने की कोशिश की जाती है। तो स्मगलिंग तो रोकी नहीं जा सक रही। और वो जो यहाँ से इंपोर्ट हो रहा है तो हमें तो एक और अप्रोच हमारी हो सकती है। इसमें हम ये कर सकते हैं कि इंपोर्टर को हम ये एक सेट आउट ऑफ बॉक्स सॉल्यूशन जो मैं सजेस्ट कर रहा हूँ वो ये है कि हम इंपोर्टर को अलाउ कर देंगे, अगर आप अपना यानी नॉट द लग्जरी आइटम्स बट इसेंशियल रॉ मटेरियल्स या दूसरी चीज़ें उसकी हद तक हम ये अलाउ कर दें कि भाई आप अपना फॉरेन एक्सचेंज अरेंज कर लें। देखिए इस वक्त ऑफिशियल रेट और हुंडी के रेट में 40 रुपए का फर्क है। हुंडी का रेट कौन आपको दे रहा है इतना 265 रुपए? वही अफगान ट्रांजिट के हवाले से जा रहा है ना, वो वही वहां पर पेमेंट हो रही है और इंपोर्ट आपके कंट्री के थ्रू हो रही है और आपके कंट्री में ही वापस कंज्यूम भी हो रही है। तो आप ये अलाउ कर दें इंपोर्टर को कि भाई आप अपना फॉरेन एक्सचेंज अरेंज कर लें तो हम आपको सेल्स टैक्स जो है 17 की जगह 10% कर देंगे और एलसी की जरूरत ही नहीं है। तो ये एक ऐसा सिचुएशन है कि इसमें आपका देखें हुंडी को रुक जाएगी, हुंडी रुक जाएगी, ग्रे चैनल्स को रोका जा सकता है। वेरी राइट, वेरी राइट। आपका बहुत सा पैसा जाया हो रहा है। फातमी साहब से भी पूछना चाहूंगी, फातमी साहब ये ग्रे चैनल्स को रोकना भी एक इशू है, ये ही इज वेरी राइट कि यहाँ पर थोड़ा सा इसको भी पॉइंट आउट करने की जरूरत है। और जहाँ हमने फेंस सिर्फ बॉर्डर के थ्रू लगाई है, हमें अपनी ट्रेड के ऊपर भी थोड़ी फेंसिंग करना पड़ेगी अफगानिस्तान के पॉइंट ऑफ व्यू से। बिल्कुल सही बात की। और आपको याद होगा पिछली बार जब अफगान चैम्बर के तो प्रेसिडेंट आए थे तो उस वक्त भी हमने ये कहा था कि हमें आउट ऑफ द बॉक्स थोड़ा सा काम करना पड़ेगा और लोगों को सेल्फ अरेंज करने की या मैनेज करने की इजाज़त देनी पड़ेगी। जो आप फरमा रहे हैं बिल्कुल सही, क्योंकि देखिए हम क्यों बेयर कर रहे हैं? पहले भी हमने क्लाइमेट पे इतना बेयर किया, अब हम इस पे बेयर कर रहे हैं सर। होता ये है कि देखिए काम तो दुनिया के कोई नहीं रुकते। जो बिजनेसमैन बैठा हो, ये बेहतर जानते हो, जो बिजनेसमैन बैठा हो उसको काम करना है। आप सही रास्ता नहीं दीजिएगा, बेबस हो कि कोई और रास्ता तलाश। आपको याद है कि आपको याद क्या, सब जानते हैं कि पाकिस्तान की पूरी मार्केट में इंडियन स्टफ जो है वो थ्रू दुबई आता है, सबको पता है। लेकिन कोई मानने के लिए तैयार नहीं कि भाई हम अगर डायरेक्ट मंगवा ले तो उससे आधी कीमत पे आ जाएंगे। आते हैं इवन जो आपके गाड़ियों के टायर हैं 90% आपको इंडिया के चले जाए, कराची में हर जगह मिलेगा। तो मैं ये कहता हूँ कि इनकी बात बिल्कुल दुरुस्त है
کہ بجائے ہاتھ گھما کے ناک پکڑنے کے اگر سیدھے ہی پکڑ لیں اور یہ کہیں کہ بھئی یہ ہماری مجبوری آئیے. اور اچھا دیکھیے میں آپ کو ایک اور اس سے اکانومی سے ہٹ کے سیمی پولیٹیکل بات کر رہا ہوں. چائنا کا ہم پہ پچھلے 20 سال میں ایک ہی پریشر ہے کہ دیکھو بھائی دشمنی الگ ہے, کاروبار الگ ہے. دشمنی قائم رکھو, اس میں ایک دوسرے کے گھر کھانا نہ کھاؤ, ختم, لیکن کاروبار تو کرو. آپ کو پتہ کہ چین اور انڈیا سے جو تعلقات کی کشیدگی وہ ہم سے کوئی 100 گنا زیادہ ہے, مستقل لداخ پہ اور ہر جگہ ان کے, لیکن ٹریڈ سب سے زیادہ ہے ان کا انڈیا سے, ہم سے نہیں ہے. کیوں؟ ہمارے تو بھائی ہیں نا, دوست ہیں, لیکن وہ کہتے ہیں بھائی وہ کاروبار ہے. ہمیں ایمانداری سے یہ فرق دیکھنا ہوگا, خاص کے جو کاروباری لوگ ان سے مشورہ کر کے کہ دیکھو بھئی یہ دشمنی اور یہ سارے جھگڑے اپنی جگہ ہے, لیکن یہ کہ ملک کا جہاں مفاد ہے وہاں ہم. افغانستان میں آپ کہہ رہی ہیں آپ نے وہ بھی لگا لیا, دیوار بھی کر دی, فینس بھی کر دیا, باربڈال اسٹیل بھی, لیکن سوال یہ ہے کہ میں آپ کو بالکل دوسرے انداز سے بات کروں گا کہ میں اس کا قائل ہی نہیں ہوں, کیونکہ یہ کلچر جو آپ نے انٹروڈیوس کیا ہے پچھلے 30 سالوں میں کہ گھر کی حفاظت اونچی دیوار سے ہے, یہ بالکل غلط کانسیپٹ ہے, بلکہ ناقص کانسیپٹ ہے. سیکورٹی کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے گھر میں کوئی دیوار نہیں ہے اور آپ سیکیور ہیں, دیٹ از کال سیکورٹی. آپ یہ بتائیے, آپ بھی بتا سکتے ہیں یہاں پہ کہ یورپ امریکہ میں کسی بھی اچھے علاقے میں آپ بتا دی گھروں میں 4 دیواری ہوتی نہیں ہوتی ہے, گھاس سے آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ ان کا گھر ہے اور یہ ان کا گھر. تو یہ جو آپ بارڈر لگاتے ہیں یہ آپ کو پتہ ہے اٹ کریٹس مور کرپشن, کیونکہ جو آدمی بیٹھا ہوا ہے ہی ہیز آل دا پلینٹی آف اپارچونیٹیز ٹو میک ہیل آف منی. اس قسم کی تصویریں سوشل میڈیا پہ آتی ہیں, یہاں ڈسکس نہیں کر سکتے, سوشل میڈیا پہ آتی رہتی ہے, جی ڈالر جا رہا ہے, یہ جا رہا ہے. آپ کو کوئی نظام ایسا کرنا, اچھا دنیا بہت ایڈوانس ہو گئی, آپ کے لیپ ٹاپ دیکھیں نا, ہم یہاں بیٹھے ہیں, آپ کے کمرے میں ہر چیز مانیٹر ہو رہی ہے, وہ دیکھ رہے ہیں کہ ہم سر کب کھجا رہے ہیں اور ہاتھ کب لکھ رہے ہیں اور پین کب دیکھ رہے ہیں نا. تو اسی طرح اب آپ دنیا مانیٹر کرتی ہیں, آپ کمرے سے بیٹھ کے مانیٹر کرتی ہیں کہ شہر میں بارڈر پہ ڈنڈا لے کے آدمی کی کوئی ضرورت نہیں ہے, آپ کے پاس سینٹر وہاں سے مانیٹر ہو رہا ہے, دیکھ رہے ہیں آپ کہ بھائی کیا ہو رہا ہے. یہ بالکل ہے کہ اگر آپ نے یہ اسمگلنگ نہیں روکا کرنسی کی, فارن ایکسچینج کی, تو جس کرائسس میں ہمیں یہ کرائسس 10 گنا بڑھ جائے گا, کیونکہ بزنس مین تو وہاں سے جا کے لے لے, وہاں سے کر لے گا امپورٹ جا کے, اس کو کوئی پڑ جاؤ وہاں سے پھر اسمگل کر دے گا. کیونکہ میں آپ کو بتاؤں میری کوئی بہت زیادہ اس میں نالج نہیں, لیکن میرے 4-5 جو بڑے دوست ہیں امپورٹر, جو مینوفیکچرر ہیں, وہ رو پڑے ہیں کہ وہ مٹیریل ہی نہیں امپورٹ کر پا رہے ہیں. ایگزیکٹلی ایلسیز کا ایشو ہے, ان کی انڈسٹری ٹھپ ہے, امپلائمنٹ ختم ہو گئی لوگوں کی. وہ کہہ رہے ہیں بھئی کس عذاب میں جانا ہے, یعنی ہم سامان امپورٹ نہیں کر رہے ہیں تو بنائیں گے, اور نہیں بنائیں گے تو لوگوں کو کھانا. تو یہ اس پہ بہت سنجیدگی سے بیٹھ کے غور کرنے کی ضرورت ہے, اور اس میں نہ جذباتی ہونے کی ضرورت ہے, نہ لڑائی کرنے کی ضرورت ہے, نہ بحث کرنے کی ضرورت ہے, بلکہ یہ سارے لوگ بیٹھے ہیں جو ایکسپرٹس برین ہیں پاکستان میں, جن کو ہم بزنس مین کہتے ہیں, ان کے 4-6 لوگوں کو بلائیں کہ بھئی یہ کرائسس ہے, تم بتاؤ تمہاری یہ رائے ہے, تمہاری یہ رائے, اس میں سے جو بیسٹ رائے آپ کو لگے اپلائی کر دو, ختم ہو گئی بات. ویل ڈیٹیل آپ نے فاطمی صاحب بتایا ہے. ہمارے ساتھ اوور کال شاہد علی حبیب صاحب نے جوائن کیا ہے پروگرام میں, ان کو خوش آمدید کہتے ہیں. آپ سی ای او ہیں عارف حبیب لمیٹڈ کے. السلام علیکم سر, ویلکم ٹو دا شو. جی وعلیکم السلام جی, تھینک یو سو مچ. شاہد صاحب پلیز یہ بتائیے کہ اکانومک کنڈیشن کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, اسٹاک مارکیٹ پہ اس کا انفلوئنس ڈائریکٹلی ڈیلی بیسس پہ دکھائی دیتا ہے. کل کے دن ہم نے مارکیٹ میں بڑی ایک اچھی چینج دیکھی تھی, آج بھی تھوڑی پروفٹ ٹیکنگ کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس پوائنٹ آف ویو سے مارکیٹ نے بیہیو کیا. واٹ ڈو یو تھنک کہ آنے والے دنوں میں مارکیٹ کے کیا جو ہے وہ نمبرز ہوں گے, کیا جو ہے وہ سسٹم دکھائی دے رہا ہے؟ دیکھیے ہماری مارکیٹ کا سب سے امپورٹنٹ جو ویریبل ہے نا وہ انٹرسٹ ریٹ ہے, اور آلٹرنیٹیو جیسے فنڈنگ کاسٹ ہے, جو فکس انکم انویسٹمنٹ جو لوگ جو ہے مائگریٹ کر رہے ہیں فرام ایکویٹیز سے فکس انکم کی طرف, وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے. اور آپ دیکھیں کہ جتنے بھی انسٹیٹیوشنل انویسٹرز ہیں ان کی ایسٹ انڈر مینجمنٹ میں ایکویٹیز کا پورشن کم ہو رہا ہے اور فکس انکم سے زیادہ ہو رہا ہے. اس کی وجہ یہی ہے کہ فکس انکم کے ریٹس بہت زیادہ ہیں, اور ظاہر ہے ایکویٹیز اتنی پرفارم اسی وجہ سے نہیں کر رہی کہ جو بھی انویسٹرز کو بہت ساری اور اپرچونیٹیز مل رہی ہیں جہاں پہ رسک فری جو ہے ان کو بہت ہی اچھا ریٹرن مل رہا ہے. تو جو آپ نے سب سے امپورٹنٹ بات کری, پہلی بات کری کہ اکنامک سچویشن, سارا کا سارا جو ہے وہ ڈیپینڈنٹ اکنامک سچویشن پہ ہے, اور وہ بچے کو پتا ہے کہ وہ سچویشن ہماری صحیح نہیں ہے, ہمارے ریزرو صحیح نہیں ہیں, ریزرو بہت کم ہیں,
جیسے میرے دوست کہہ رہے تھے کہ امپورٹ نہیں ہو سکتی چیزیں، وہ اسی لیے نہیں ہو سکتی کہ ہمارے پاس ڈالر نہیں ہے، اور ڈالر جب تک نہیں ہوں گے، جب تک ہمارے پاس کوئی آئی ایم ایف کے ساتھ ارینجمنٹ نہیں ہوتا، ہماری ملٹی لیٹرل کے ساتھ ارینجمنٹ نہیں ہوتا، اور یہ ساری چیزیں ہمیں ملٹی لیٹرل اور بائی لیٹرل لونز نہیں ملتے، اس وقت تک جو ہے ہماری فرینڈلی کنٹریز سے ہمیں پیسے نہیں آتے، اس وقت تک ہماری سچویشن بہتر ہی نہیں ہو سکتی، اور اس یہ جو امپورٹ آف را مٹیریل بھی نہیں ہوگا، اس لیے کہ ہمیں کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ہے وہ کرٹیل کر کے رکھنا ہے، اور کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ہے ہمارے لیے 250 300 $350 ملین بھی بہت زیادہ ہے۔ اس کی وجہ یہ کہ ہمارے پاس ڈالر ہی نہیں ہے، $6.1 بلین پہ آپ ریزرو پہ بیٹھے ہوئے ہیں، تو جو اکنامک سچویشن کی وجہ سے ہی ہماری مارکیٹ جو ہیں وہ مایوسی کی سچویشن میں ہے۔ شاہد صاحب پلیز ڈو انالیسز آن سجیسٹیو بیسز. آپ اگر تھوڑا سا آپ نے انٹرسٹ ریٹ کا ذکر کیا ہے، اب دیکھا ہے کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے کل ایک مانیٹری اسکیجول بھی دے دیا ہے کہ اس جو فسکل ایئر باقی ہے اس کے اندر یہ ٹائم جو ہے وہ پالیسی ریٹ اناؤنسمنٹ ہوگی. آپ سمجھتے ہیں کہ تھوڑا سا پالیسی ریٹ کو ڈاؤن ورڈ ٹرینڈ شو کرنا ضروری ہے تاکہ ایک کانفیڈنس بزنس کمیونٹی کے اندر ایٹ لیسٹ آ جائے، جو کہ مارکیٹ کے اندر بھی ہم دیکھ رہے ہیں اسٹیگننٹ ڈیٹس دیکھ رہے ہیں، تو یہ سب چیزیں بھی تو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیں آپ نے جو بات کری ہے نا بزنس کمیونٹی، اس وقت بزنس کمیونٹی کی ویلیو نہیں ہے ابھی کوئی بھی، ابھی یہ ہے ملک کو بچانا ہے، ٹھیک ہے نا، ملک کو بچانے کے لیے آپ بزنس کمیونٹی کو ابھی آپ دے ہیو ٹو بیئر دا برانٹ. ابھی آپ انٹرسٹ ریٹ کمی کی بات کر رہی ہیں، میرے خیال سے تو انٹرسٹ ریٹ بڑھے گا، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں آئی ایم ایف کی کچھ کنڈیشنز پوری کرنی ہیں، یا تو ہم آئی ایم ایف کی کنڈیشنز پوری کر لیں یا ہم بزنس کمیونٹی کو خوش کر لیں، ٹھیک ہے نا. تو آئی ایم ایف کی کنڈیشنز ہم بزنس کمیونٹی کو خوش کرنا پوائنٹ نہیں ہے، پوائنٹ یہ ہے کہ بزنس کمیونٹی اگر آگے بڑھے گی تو obviously امپلائمنٹ جنریٹ ہوگی، پاورٹی ختم ہوگی. بزنس کمیونٹی آگے بڑھ کے کیا کر لے گی؟ ہماری جی ڈی پی گروتھ جو ہے وہ بڑھ جائے گی نا، یہی ہوگا نا. ہمیں جی ڈی پی گروتھ ابھی کرنی ہی نہیں ہے، ہمیں تو ابھی فسکل ڈیفیسٹ اور کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کو کرٹیل کرنا ہے. ہمیں سب سے پہلے یہ ہے کہ ہمیں ڈالر چاہیے، اور ڈالر کے لیے ہمیں ڈالر سب سے پہلے امپورٹ کم کرانی ہے اور ایکسپورٹ بڑھانا ہے. یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے. آئی ایم ایف کی کنڈیشن کو پورا کرنا ہے. اس کے لیے آپ کا انفلیشن جو ہے 23-24% پہ ہے، تو آپ انٹرسٹ ریٹ گھٹا کیسے سکتے ہیں؟ ہو ہی نہیں سکتا. ہماری ایکسپیکٹیشن یہ ہے کہ انٹرسٹ ریٹ 1% بڑھے گا، ٹھیک ہے نا، 1% اور بڑھے گا تھوڑے عرصے میں، پالیسی میں بڑھ جائے گا. سر کیا آئیڈیا ہے کہ انٹرسٹ ریٹ بڑھنے کے بعد جو ہے وہ یہ اکانومک جو ایک ڈسپلن ہے وہ قائم ہو جائے گا؟ آپ سمجھتے ہیں کہ انٹرسٹ ریٹ بڑھانا از دی اونلی سولوشن، یا پھر اس کے علاوہ بھی کوئی سولوشن موجود ہے جس کو اڈاپٹ کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں سولوشنز تو بہت زیادہ ہیں. ہمیں سرکولر ڈیٹ جو گیس کا ٹیرف ہے وہ ہائیک کرنا ہے، ہمیں الیکٹریسٹی کا ٹیرف ہائیک کرنا ہے، ہمیں پی ڈی ایل کی مد میں تھوڑے پیسے اور اکٹھے کرنے ہیں، ہمارا یہ جی ایس ٹی کا جو وعدہ کیا تھا آئی ایم ایف سے وہ ہمیں پورا کرنا ہے. 17% جی ایس ٹی لگے گا پیٹرول پہ. تو یہ ساری چیزیں جب بڑھیں گی تو ظاہر ہے آٹومیٹیکلی یہ ہمارا ریونیو اکٹھا ہوگا. جب ریونیو ظاہر ہے فلڈ کی وجہ سے ہمارا ریونیو کم اکٹھا ہوگا نا، تو اس کو پورا کرنے کے لیے ہمیں دوسری چیزوں پہ ٹیکس لگانا ہے. ہمارے یہاں کوئی گورنمنٹ نے کوئی ایسا کام تو کیا نہیں ہے کہ جو ٹیکس نیٹ بڑھ جائے. ہم تو جو بیچارے ٹیکس دے رہے ہوتے ہیں انہی کو اوپر ٹیکس ہمیں ڈالنا ہے. اب اگر یہ ٹیکس نیٹ بڑھا چکے ہوتے، چاہے کوئی بھی گورنمنٹ ہوتی، چاہے یہ والی گورنمنٹ چاہے پچھلی گورنمنٹ، کسی نے آج تک ٹیکس نیٹ تو بڑھایا نہیں ہے. اگر ٹیکس نیٹ بڑھ جاتا تو ظاہر ہے ہر کسی کو ہر کسی کو تھوڑا ہر کسی کو اس کا دینا پڑتا، تھوڑا کنٹریبیوشن دینا پڑتا. ابھی تو یہ ہے کہ جو ابھی ٹیکس دے رہے ہیں وہی بیچارے دے رہے ہیں. تو کہنے کی بات یہ ہے کہ پہلے ہمیں اسٹیپ بائی اسٹیپ کام کرنا پڑے گا. یہ بالکل انٹرسٹ ریٹ گھٹے گا بعد میں جا کے، جب ہمارا 6-8 مہینے کے بعد گھٹے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارا بیس افیکٹ جو ہے وہ ہمارا نیچے آ چکا ہوگا جو اگلے سال کا، تو اس وقت انفلیشن بھی ہماری کم ہوگی اور انٹرسٹ ریٹ بھی کم ہوگا. لیکن ابھی فوری صورت میں ہمیں تو گیس کے بل بڑھانے پڑیں گے، گیس کا ٹیرف، الیکٹریسٹی کا ٹیرف، پی ڈی ایل کے ریٹس بڑھانے پڑیں گے، یہ پیٹرول کے ریٹس بڑھیں گے، جی ایس ٹی جو ہے وہ 17.5% جی ایس ٹی لگانا پڑے گا. اس کے بعد انٹرسٹ ریٹ اس لیے بڑھے گا کہ انفلیشن زیادہ ہے، کیونکہ ہمیں ڈیمانڈ کو کرٹیل کرنا ہے فردر، ٹھیک ہے نا. ابھی جی ڈی پی گروتھ تو ہمیں کرنی ہی نہیں ہے، ابھی تو ہمیں اپنے ڈالر کو بچانا ہے. Well, thank you
सो मच शाहिद अली हबीब साहब, आपने काफ़ी एक क्विक जो है वो एनालिसिस दिया और वेल डिटेल जो है वो बताया कि क्या क्या जो है वो अभी हमें चैलेंजेस का सामना है और किन किन तरीके से हम निकल सकते हैं। सो हमारे साथ कसुम्बी साहब भी मौजूद हैं, फातमी साहब भी, उनसे पूछते हैं। कसुम्बी साहब प्लीज, अग्रेशन दिखाई दे रहा है, बिल्कुल मैं ये पूछना चाहती हूँ कि ये ऐसा है कि दो अप्रोचेस होती हैं दुनिया भर में। इकोनॉमिस्ट जितने भी हैं ना, उनमें एक ही डिबेट रही है काफ़ी अरसे से, वो ये रही है कि इधर आप सप्लाई साइड मैनेज करें इकोनॉमी या डिमांड साइड। सही, यानी मतलब एक बंदे को भूख लगी है 3 रोटी की, तो नहीं आप उसे 1 रोटी दें, ये हो गई डिमांड कर्टेल करना। और एक को अगर है ज़रूरत तो आप 3 की जगह 4 बनाएं, आपकी प्रोडक्शन बढ़ाएं, आपकी सप्लाई साइड बढ़ाएं, तो इन्फ्लेशन उस सूरत में ही कंट्रोल। अगर आपने रॉ मटेरियल रोक दिया है इंडस्ट्री का, तो एक्सपोर्ट कैसे बढ़ाएंगे आप कह रहे हैं कि जी इंपोर्ट रोक लो। अब इंपोर्ट आपका 60-70% रॉ मटेरियल तो इंपोर्टेड है, तो उसको रोक के आपकी एक्सपोर्ट रुक जाए। इट्स वेरी कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन इन दैट। तो आपको ये अप्रोच जो बड़ी सिंपलिस्टिक अप्रोच है कि जी इंटरेस्ट रेट बढ़ा दो, ये IMF का फार्मूला है पुराना, बरसों पुराना, कि वो आप 2-3 जिससे कभी फायदा नहीं हुआ। हर Do you think that किससे फायदा हुआ है कभी? रिजल्ट कभी भी नहीं निकला। उन्होंने कहा जी एक्सचेंज रेट आप जो ऐसा कर दोगे, डिवैल्यू कर दो, उसके नतीजे में हमारी एक्सपोर्ट नहीं बढ़ती। क्यों नहीं बढ़ती? कि हम मशीनरी महंगी हो जाती है, हमारे रॉ मटेरियल महंगे हो जाते हैं, बिजली महंगी हो जाती है, गैस महंगी हो जाती है, तो आपका एक्सपोर्टर तो कंपिटिटिव नहीं रहता। तो हमारी अप्रोच अदर वे राउंड होनी चाहिए कि हम किस तरह इंडस्ट्री की ग्रोथ की तरफ जाएं, एम्प्लॉयमेंट ग्रोथ की तरफ जाएं, और उसके बाद फिर डिमांड भी बढ़ेगी, और जब सप्लाई बढ़ेगी तो फिर डिमांड भी बेहतर होगी। सर, आपका SBP ने जो कल पॉलिसी स्केड्यूल दिया है और ये बताया कि अब पॉलिसी रेट का ये देना ही एक्चुअली इन्वेस्टर्स को ये बताना है कि अब, या फिर ये मार्केट के अंदर बिजनेस कम्युनिटी को ये बताना है कि इस तारीख को जो है वो पॉलिसी रेट। ये तो एक शेड्यूल है जो सबको पता है कि किस तारीख को होना होता है। हर 15 दिन में इन्होंने या जो भी इन्होंने फिक्स किया हुआ है उसका एक शेड्यूल दे दिया है। सर पूरे 6 महीने में 4 बार दिया है नेक्स्ट फिस्कल ईयर में। जरूरी नहीं कि बढ़ाएं, ये तो एक वो नहीं कह सकते कि अनप्रेडिक्टेबल, लेकिन इसका नुकसान ही होगा, फायदा नहीं होगा। इसलिए कि अब आपकी जैसे देखें ना कि अब आपकी जो इन्वेस्टमेंट इंडस्ट्री में या ट्रेड में या दूसरे बिजनेस एक्टिविटी में होगी, उसकी जगह बैंक डिपॉजिट्स में प्रोग्रेस होगी, बैंकों को फायदा होगा इसका ये। और गवर्नमेंट बोरोइंग कर रही है तो वो बोरोइंग भी इसको महंगी पड़ेगी, और जितना 1% आप बढ़ाते हैं, आपकी जितनी लोन्स हैं, जितने आपके रीपेमेंट्स हैं, वो बाय बिलियंस ऑफ रुपीस बढ़ जाते हैं। तो ये अप्रोच मैं नहीं समझता कि सही अप्रोच है। आपकी मजबूरी इसलिए है कि आपको IMF से आपको अप्रूवल लेनी है 9th रिव्यू की, उसमें ट्रांच आएगी, तो उसके बाद आपके जो बायलैटरल या मल्टीलैटरल है, तो मल्टीलैटरल से आपको फिर वो बायलैटरल से आपको जैसे सऊदी अरेबिया है या चाइना है, वो इस बात पर ही मुनहसर है कि आपका IMF से क्या प्रोग्राम बनता है। अगर वहां से आपका अप्रूवल होता है तो उसके बाद ये आपके दोस्त मुल्क भी आपको कुछ उसमें दे सकते हैं लोन। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का हमेशा से फॉर्मूला रहा है फातमी साहब के, वो आपने पॉलिसी रेट को बढ़ा दिया, अब कंट्रोल कर लिया, और जो है वो ये तो डिमांड पुल थी, यहाँ पे जो है वो कॉस्ट पुल थी, इस टाइप की जो है वो ये इन्फ्लेशन था और ये था वो था, और फिर पॉलिसी रेट बढ़ गया। पॉइंट इज दैट कि बिजनेस कम्युनिटी को हम हैप्पी करना बोल रहे हैं, तो इसका कतई ये मतलब नहीं कि उनको हैप्पी करना है। इट मीन्स कि वो एम्प्लॉयमेंट जनरेट करेंगे, वो हमारे मुल्क में एक्सपोर्ट बढ़ाएंगे, हमारे मुल्क में फॉरेक्स रिजर्व्स का जो है वो एक बिल्डअप होगा यहाँ पे पॉइंट ऑफ व्यू। आप समझते हैं कि यही फार्मूला पुट ऑन करना है, या फिर और फार्मूलाज मौजूद हैं कि LCs के लिए जो है वो एक फिक्स रेट रख दिया जाए, यहाँ पर जो है वो एक सबको इम्पोर्टर्स और एक्सपोर्टर्स को बिठा के एक फिक्स रेट ज़्यादा ही रख दिया जाए, बट फिक्स रख दिया जाए, जो 12 हमारे प्रोग्राम में डिस्कस होता रहा है। देखिए, इसमें जो बात उन्होंने कही वो हकीकत पे मबनी के बढ़ेगा इंटरेस्ट रेट, सही है। ये बार बार आ भी रहा अखबार में कि बढ़ेगा, और ये कम से कम 6-8 महीने के बाद जब ग्रेजुअली ऑलरेडी सर डिकेड्स आपकी बात है वो सही है कि इससे आज तक दुनिया में कोई फ़ायदा नहीं हुआ है ना, सही बात है। सवाल ये है कि यहाँ फ़ायदा या नुकसान की तो बहुत बाद की बात है। आपने कमिटमेंट किया हुआ है लिख के, ये नहीं हम डिस्कस हम बैकआउट नहीं कर सकते। देखिए ना, हमने यानी अपने गले में खुद ही घंटी बांधी ना। ये तो जब होता है ना, जब ओपन कोई डिस्कशन हो रहा है, आप भी और हम बैठे, हमने कहा नहीं भाई मुझे सूट नहीं करता, थैंक यू वेरी मच, फिर इंशाल्लाह देखेंगे, ऐसा नहीं है। हो ये रहा है कि आपने उनसे एक तवील अरसे के लिए कमिटमेंट किया हुआ है, और ये कहा हुआ है कि हम आपके डायरेक्शन के खिलाफ कोई काम नहीं करेंगे, और इस पे आपको IMF का मतलब होता है Washington DC से सारा खेल है ना, जो दुनिया का इस वक्त सारा निज़ाम चाहे। तो क्या आप इस पोजीशन में हैं कि अचानक मुझ पे तौल दें और कहें कि ऐसी की तैसी जो होना हो जाए? ऐसा नहीं है, हकीकत तो नहीं है ना। अब इसमें जो
बीच के रास्ते हैं वो हमको ढूंढना चाहिए। जैसे इन्होंने बहुत अच्छी बात कही कि इंपोर्ट के लिए जो कोई ऑल्टरनेट तरीका है, कोई और यानी लोगों के ज़ाती ताउन से कर सकते हैं, ये करें। और ये कि वो चीज़ें जो इंपोर्ट करना ज़रूरी, अच्छे देखिए इसमें कोई काम भी अगर आप चाह रहे हैं कि कल रात को हो जाए तो ऐसा नहीं होगा। ये सारे वो काम हैं जिसमें बहुत तवील सब्र की ज़रूरत है। कम से कम आपको 5 साल तो बहुत कर लिया है अब नहीं तो। देखिए ना, नहीं आपने गलत किया ना। देखिए है क्या, हर दिन आप एक ख्वाब देख के समझते हैं अगले दिन मिल जाएगी, इसी ख्वाब में 75 साल गुजार दिए। देखिए मैं बिल्कुल ईमानदारी की मैं माजी में नहीं जाना चाहता, लेकिन 70 के बाद हमारी ग्रोथ ग्रेजुअली कम हुई है। उसकी वजह कि हमारे पास कोई 5 इयर्स प्लानिंग का कॉन्सेप्ट ही ख़त्म कर दिया हमने। 5 इयर्स प्लानिंग का मतलब ही ये होता है कि नॉट ओनली यू आर मेकिंग सर्टेन प्रोग्राम, बल्कि यू आर 100% कमिटेड कि उस पर चलेंगे और आप उसको मुस्तकिल वॉच उस पर वॉच रखते हैं कि जो उसकी स्पीड है। छोटी सी मैं मिसाल बताता हूँ कि आप देखिए रोज़ाना का ये तमाशा है कि आप एक प्रोजेक्ट ऐलान करते हैं अपार्टमेंट का कि जी 3 साल में कब्जा दे देंगे, और आप 30 साल में देते हैं। अजय तो जो पैसा दे रहा है वो भी रो रहा है बेचारा, और जिसको पैसे मिल रहे हैं वो प्राइवेट प्रोजेक्ट्स की बात कर है रहे ना, हैं मत किसी भी मतलब। तो Construction हम के। पाकिस्तान में सारे, अगर हमारे पास आज ये हम तय कर लेंगे पाकिस्तान, मैंने पहले कहा कि जो बिजनेस मैग्नेट्स हैं बड़े, और वो जिनका वास्ता ग्लोबल बिजनेस से है, बड़े है ना 10 20 50 तो हैं पाकिस्तान में, जो बिल्कुल पैसों के मामले में उनकी नॉलेज हम सबसे ज़्यादा है। यानी इकानमी वो प्रैक्टिकल जानते हैं, हम थ्योरेटिकल जानते हैं, है ना। उनको बैठा के कहा जाए कि ये क्राइसिस है और आपको हम दे रहे हैं 1 महीना टास्क, आप ये बताइए कि 5 साल में, इसमें 1 साल में नहीं, 2 साल में नहीं, 5 साल में कैसे हम क्राइसिस से निकल सकते। अगर आपने ये हिम्मत कर ली और आपने ये पक्का कर लिया तो आप यकीन करें क्राइसिस दुनिया में कभी नहीं। रिसेशन ख़त्म हो जाता है, यूरोप से सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद रिसेशन ख़त्म हो गया, अमेरिका से 30s में रिसेशन ख़त्म हो कोई यानी जब अमेरिका में शायद ट्रूमैन थे या रूजवेल्ट, याद नहीं, रूजवेल्ट बाद में थे, ट्रूमैन, तो उनसे उन्होंने पूछा कि भाई फाइनेंस की क्या बात, उनका जी तनख्वाह देने के पैसे नहीं। ये बिल्कुल एक हकीकत है, बट दे गॉट आउट ऑफ दैट क्राइसिस, क्योंकि उन्होंने ये तो आप समझते हैं कि जो रशिया के हवाले से गैस और फ्यूल की बातचीत चल रही है, अगर यही कम कीमत में आ जाता है तो फिर उसके बाद हमारी जो क्राइसिस है, देखिए अब ये इसमें एक समझिए, drop in the sea से फॉर साबित होगा। एग्जांपल आपको कम कीमत में मिल गया, तो अब आप उस कम कीमत से जो मौजूदा कीमत है इसके जो सरप्लस है इसको खर्च ना करें, इसको आप रिजर्व फंड में डालें। हमें देखिए ना 2 रुपए की चीज़ इत्तेफाक से रशिया 1.5 रुपए में दे रहा, 8 आने बच रहे हैं आपके पास 50 पैसे, तो 50 पैसे आपके नहीं हैं, इसको आप साइड लाइन करें, ज़मानत के हाँ वो करें कि भाई ये रिजर्व फंड में है, ताकि कल हम होगा क्या, मैं अभी आपको बता रहा हूँ, ये बैठे ये मुझसे ज़्यादा बेहतर जानते होंगे, अगर मुझे फ्री भी मिले ना तो हम उसके भी पैसे खा जाएंगे, ये हमारा प्रॉब्लम है। यानी मेरा मतलब हम सबका बात सही कह रहे हैं फातमी साहब के स्ट्रक्चरल इश्यूज हैं और लॉन्ग टर्म प्लान जैसे डॉक्टर महबूब हक के टाइम में होता था 5 ईयर प्लान, और वो 5 ईयर प्लान दूसरों ने कॉपी किया है। उसके बाद हमारे पास DFIs डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस थे, वो तबाह हो गए, खत्म ही हो गए, जबकि वो इंडस्ट्री लगा के प्राइवेट सेक्टर को देते थे। पिकिक जैसा इंस्टीट्यूशन था, PIDC, दूसरे इंस्टीट्यूशंस थे जो ये डेवलपमेंट के अंदर बहुत बड़ी फिर ग्रोथ आई उसी दौर में, बहुत मेजर सबसे ज़्यादा ग्रोथ शायद उसी दौर में आई है। तो अब ये बात यह है कि कंसिस्टेंसी इन पॉलिसी, लॉन्ग टर्म प्लान्स, और जैसे इन्होंने कहा कि बिजनेसमैन या इंडस्ट्रियलिस्ट जो भी मुल्क के अंदर इस वक्त हैं वो बर्दाश्त कर सकते हैं कि 2-4 साल ना कमाएं, प्रॉफिट ना करें, ब्रेक इवन तो करें कम अज़ कम, ताकि वो एम्प्लॉयमेंट तो दे सकें। ऐसा ना हो कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि उसको रॉ मटेरियल ही ना मिले और वो बैठा हो और बंद करके बैठ जाए। इतना आपका इन्वेस्टमेंट है अरबों डॉलर का, अगर मशीनरी जितनी आपकी लगी हुई है इंस्टॉलेशन, आज अगर पिछले 2 साल पहले जो इन्होंने दिया था टर्फ, उसके अंदर टर्फ के फाइनेंसिंग, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की स्कीम, कितनी मशीनरी पाइपलाइन में है और कितनी आ रही है, लेकिन अब वो आइडल पड़ी रहेगी, तो ये बिलियंस ऑफ डॉलर्स आपके स्टक हो जाते हैं। तो पॉलिसीज इस तरह की होनी चाहिए कि इसमें लॉन्ग टर्म के लिए चाहे हुकूमतें बदलती रहें, एक के बाद एक टीम अगर आती रहे, लेकिन एक कंसिस्टेंटली नेशनल इंटरेस्ट सबसे सुप्रीम होना चाहिए, ताकि ये जितनी पॉलिसीज़ हैं तो फिर आगे चलकर ये कंसिस्टेंटली रहें। और ये ना हो कि ये जैसे अभी भाई हमारे जो बात कर रहे थे स्टॉक एक्सचेंज के हवाले से, तो एक ही एंगल से एक बात है कि स्टॉक एक्सचेंज कैसे रिवाइव होगी या कैपिटल मार्केट कैसे रिवाइव होगी। हमें ओवरऑल इकोनॉमी देखनी है कि वहाँ रिवाइवल कैसे हो रहा है, छोटे आदमी, जो आम आदमी, जो और
اور 70% یंگسٹرس کو ہم کیسے امپلوائے کریں, کیسے ایجوکیٹ کریں, یہ سارے ایک اپروچ ہونی چاہیے, براڈر اپروچ ہونی چاہیے. آپ نے آئی ٹی کا ذکر کیا تھا شروع میں, ہمارا چانس یہی ہے ڈائیورسیفائی کرنے کے لیے. ہمارے پاس ٹیکسٹائل کے بعد اگر کوئی چیز ہے تو آئی ٹی ہے, اور اس میں لوگ کام کر رہے ہیں اور اچھا کام کر رہے ہیں. اس کو مزید بڑھانے کی ضرورت ہے, اس میں بہت زیادہ انکریجمنٹ کریں. انڈیا میں اور ہم میں فرق اتنا ہے کہ وہ 150-200 ارب ڈالر کا آئی ٹی پروڈکٹ ایکسپورٹ ہو رہا ہے, سافٹ ویئر ایکسپورٹ ہو رہا ہے. ہمارا 2 سے اب تھوڑا زیادہ بھی ہو گیا ہے. تو اس میں اس کا مطلب یہ ہے کہ جہاں ان کو تھوڑا سا انسینٹیو ہم نے دیا تو 1 سے لے کے 2 ارب تک چلا گیا, وہ ڈبل ہو گیا نا, 100% گروتھ. دیٹ مینس اٹس اے ٹپ آف دی آئس برگ. یہ بہت زیادہ بڑھ سکتا ہے. اس کے علاوہ کئی اپروچز, جیسے ہم نے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کی بات کی, اب اس میں آؤٹ آف باکس سولوشنز جو میں نے کچھ سجیسٹ کیے, یہ کر لیں نا, تو یہ اس میں یہ تھوڑا سا آپ کو اپروچ وہ ہوتی ہے تھوڑی سی کریجس. اس میں کریج تھوڑی ہو, تھوڑا حوصلہ کرنا پڑے گا, تھوڑا رسک لینا پڑے گا. یو ول ہیو ٹو گیمبل آن سچ تھنگس ان آرڈر دیٹ. یہ گیمبل ہی ہوتا ہے. اس میں آپ ایک انسینٹیو دیتے ہیں, رسک اس میں کیا ہوتا ہے کہ اس میں مس یوز بھی ہو جاتا ہے. لیکن اس وقت آپ اس میں سرٹن آئٹمس کو اسپیسیفائی کر دیں کہ بھائی یہ آئٹمس کے اگینسٹ اگر ہم ہے تو آپ اپنی ارینج کر لیں فورن ایکسچینج, تو ہم اس کو الاؤ کریں گے. اور اس میں ہم انسینٹیو یہ دیں گے, چونکہ ابھی تو ہمیں کچھ نہیں مل رہا نا پورٹ پہ, ہمارا ریونیو بھی نیچے چلا گیا, امپورٹ کم ہو گئی. تو وہ یہ ہوگا کہ اگر امپورٹ آئے گی تو ہمیں کچھ نہ کچھ ریونیو ملے گا, وہ بھی بینیفٹ ہے. اور آپ کا جو انڈاکومنٹڈ سیکٹر کے اندر جو ریٹ ہے 265 روپے, وہ بھی میرے حساب سے کچھ کم ہو جائے گا, کیونکہ اس میں پھر ایک پراپر کام ہو سکے گا. اور اس میں جب امپورٹر کو انسینٹیو ملے گا کہ 7-8-10% اس کو کوئی فائدہ ہوگا اس میں, تو وہ ادھر کی طرف جائے گا. اور اس میں آپ ایکسپورٹر کو بھی آن بورڈ لیں کہ اس کے لیے ایک اوپن ایک پلیٹ فارم بن جائے جس میں ایکسپورٹر بھی اپنا جو فورن پروسیڈز ایکسپورٹ پروسیڈز وہ مارکیٹ کر سکے, اس کو کچھ بونس پوائنٹس دے دے, اس کو بھی انسینٹیوائز کیا جا سکتا ہے. اس کے لیے ایک میکینزم بنانا پڑے گا تاکہ یہ ایک بیک ٹو بیک, جیسے آپ کو بینکوں سے نہ لینا پڑے آؤٹ سائڈ دا بینکس, لیکن میکینزم جو وہ ہو, مانیٹرنگ ہو اس کی, چاہے وہ پی ایس ایکس کے تھرو ہو چاہے کسی اور پلیٹ فارم کے تھرو ہو, لیکن ایسا پلیٹ فارم ہو جس میں ٹرانسپیرنسی ہو, تو وہ آپ کا کام ہو سکتا ہے. اٹ از پاسبل, کچھ ریگولیٹرز کے تھرو ہوگی obviously. اور یہ چیزیں ہوتی ہیں دنیا میں. رائٹ, آئی ٹی کا ذکر ضروری اس لیے بھی ہے کیونکہ آج کے دن جو ہماری پاکستان کی لسٹڈ کمپنی ہے پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں, انہوں نے جو ہے وہ آسٹریلیا میں اپنا اسٹارٹ کیا ہے بزنس. اور اٹ مینس کہ یہاں پر جب دوسرے کانٹیننٹ میں آپ شفٹ ہو رہے ہیں تو آپ کے پاس ایک اچھا جیسچر ہے. آپ obviously کہ آپ امریکہ کے ساتھ, یورپ کے ساتھ تو کام کرتے رہے, اب آپ آسٹریلین مارکیٹ میں بھی جا رہے ہیں, تو دس از ریئلی ونڈرفل فار دی پاکستان. ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جو چائنا سے بھی کام کر رہے ہیں, تو وہ پاسبلٹیز ہیں. آپ انسینٹیوائز کریں, ان کو انکریج کریں, ان کو فنڈنگ مل جائے, فائنینسنگ مل جائے. اگر جہاں انفراسٹرکچر کی ضرورت, ان کو کوئی بہت بڑا آپ کو بلینس آف ڈالرز نہیں دینا. رائٹ, وہ تو اکوپمنٹ چاہیے ان کو, اور ٹریننگ چاہیے لوگوں کو, نئے آنے والے جو ہیں ان کو انڈکٹ کیا جائے, تو وہ انکریجمنٹ ہو سکتا ہے. اسٹارٹ اپس کو انکریج کریں, تو ہمیں اس کا رزلٹ 2.5 2 سال 3 سال میں ملے گا. لیکن یہ کہ ہمارے پاس پوٹینشیل بہت زیادہ ہے. جس طرح ہم انڈیا سے کمپیئر کر رہے ہیں, تو ہم تو ابھی کچھ اس کے 1-2% پہ بھی نہیں ہے. بہت سارا کام کرنا ہے, بہت سارا کام ہو سکتا ہے. فاطمی صاحب پلیز اس کے اوپر کامنٹ کیجئے کہ آئی ٹی کمپنیز اب آگے جا رہی ہیں, پاکستان کا نام اوبویسلی روشن ہوگا, تو آٹومیٹیکلی ہمارے جو فائنینشیل کرائسس ہیں وہ صحیح ہو جائیں گے اور اس کرائسس سے ہم نکل جائیں گے. سمجھ لیں کہ آئی ٹی جب ہم کہتے ہیں نا, تو آئی ٹی اب ایک ایسی سمجھیے بلڈ کی یعنی باڈی کی بلڈ لائن ہے جس کے بغیر اب باڈی چلتی نہیں ہے. یہ آج سے 20 سال پہلے اسے لوگ مذاق سمجھتے تھے, آج سے 30 سال پہلے اگر آپ کسی سے کہتی کہ آئی ٹی جو ہے اس کے سافٹ ویئر ڈاکٹر سرجری میں استعمال کرے گا اور لائر کیس میں استعمال کرے گا, تو وہ کہتے ہیں بھائی آپ کیسی باتیں کریں, میرا اس سے کیا لینا دینا, میں تو وہاں کے بحث کر. لیکن جو نئی دنیا میں فاسٹسٹ تبدیلی ہوئی, اس نے یہ ثابت کر دیا کہ اب آپ دنیا کا ہر کام بجائے ہیومن اس کے انرجی کے جس میں دوڑا رہے ہیں لوگوں کو, گھر بیٹھے لیپ ٹاپ پہ کمپیوٹر پہ آپ دنیا کنٹرول کر سکتے, جس کی یہ خود یہ موبائل مثال ہے. تو آئی ٹی میں ہم ذرا سا دیر سے پک کیا ہم نے, لیکن ہم نے پک کیا اور بہت اچھا, کیونکہ دیکھیے ہے کیا, سافٹ ویئر اس وقت آپ کا یہ پروگرام ہے بغیر سافٹ ویئر کے نہیں چل سکتا, انڈسٹری بغیر سافٹ ویئر, اکاؤنٹنگ نہیں چل سکتی, فائنانس نہیں چل سکتا, میڈیکل نہیں چل سکتا, انجینئرنگ. تو آپ کے اچھا پھر ہر ادارہ, ایک تو ہے کہ چلیے انجینئرنگ نہیں, اب انجینئرنگ میں ایک آرکیٹیکٹ ہے, وہ کہتا ہے جی مجھے
مجھے یہ سافٹ ویئر چاہیے جس سے میں یہ کام کرے، کراچی شہر میں کام کرنا چاہتا ہوں. ایک میڈیکل والا کہتا ہے کہ جی ہمیں صرف نیورو سرجری کے لیے چاہیے. رائٹ. تو اب آپ بتائیے کہ سافٹ ویئر کی تو مطلب ان لمیٹیڈ، یعنی جس کی کوئی ابھی تک سمجھ میں نہیں آ رہی کہ کہاں تک آپ دیکھ رہے ہیں. یہ دیکھیں، جب میں آپ کو چھوٹی سی بات، جب جان ایف کینیڈی نے کہا کہ دا نیکسٹ سینچری وی ول کنٹرول دا ورلڈ فرام اسپیس، تو لوگوں نے مذاق اڑایا. اس نے کہا یار کیوں پیسے ضائع کر رہے ہو اسپیس پہ، یار آرام سے زمین پہ کام کرو. لیکن آج آپ کو پتہ چل رہا کہ اسپیس پہ جانے سے انہوں نے دنیا کو ایسی کی تیسی کیا اور نچایا ہوا ہے. تو اسی طرح یہ جو آئی ٹی ہے، اگر ہم اس کو، اچھا اس میں جو سب سے بڑی خوبی میں آپ کو بتاؤں جو آپ کبھی نہیں اندازہ، کہ آئی ٹی از ناٹ این ایجوکیشن، اٹ از این انٹرسٹ. بچے کو شوق ہوتا ہے. اس میں میڈیکل یا انجینئرنگ کی طرح ڈنڈا ونڈا لے کے پڑھانے کی ضرورت نہیں، بلکہ اس کو خود دے دیجیے نا لیپ ٹاپ، ہی ول اسٹارٹ پلئنگ. بچہ 5 سال کا بچہ، ہی ول اسٹارٹ پلئنگ. اور یقین کرے 10 سال کی عمر میں وہ ہمیں بتا رہا ہوتا ہے کہ بھائی چچا یا ماموں یہ اصل میں لیپ ٹاپ ایسے استعمال ہوتا ہے. دس از ٹرو. تو یہ وہ واحد فیلڈ ہے جہاں بچوں کو اتنا شوق ہوتا ہے کہ اگر آپ نے ذرا سے انکریج کیا تو وہ آرام سے مارکیٹ کیپچر کر سکتے ہیں. اور یہ اندر 10-50 مجھے نہیں اندازہ کب تک، اتنا میں نہیں فورکا، لیکن یہ جو دنیا آ رہی ہے اس میں یہ پتہ چلے گا آپ کو کہ یہ سارے کھاتے واتے اخبار سب لپیٹ کے لوگ رکھ دیں گے. اب تو آن لائن کا ہی وہ ہے طریقہ. اب نیو یارک ٹائمز آن لائن آ رہا ہے. تو اب ضرورت اس بات کی کہ اللہ کا شکر ہے کہ پچھلے 2 سال میں پاکستان میں بہت زیادہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. ہمیں اس کو فری ہینڈ دینے کی ضرورت. دیکھیے اب ہوگا کیا، میں ابھی آپ کو بتا رہا یہ بیٹھے ہوں، ہم لوگ کیا کرتے ہیں جیسے کوئی آگے بڑھنے لگتا ہے فوراً ٹانگ وانگ کھینچنے لگتے ہیں. ارنگا نہیں لگائیں، فری دیں. پالیسیز کنسسٹنٹ دیں اور آئی ٹی سیکٹر کو ایٹ لیسٹ اچھی بزنس پالیسیز کا دیں. بنیادی اصول یہ ہے کہ ٹرسٹ آن دیم، فری دیم. یعنی اب آپ اس کے پیچھے مستقل کیمرہ لیے نہ بھاگے پھر رہے کہ یہ ٹیکسٹائل میں کیا کر رہا ہے نہ، ایسا تو دنیا میں کہیں نہیں ہوتا. آپ اس کو فری ہینڈ دیں اور شرط لگ دیں کہ بھئی اتنے پیسے دیا کرو گورنمنٹ کو تاکہ تمہارا کام چلے. تو میں سمجھتا ہوں، کیا خیال ہے آپ، میں صحیح کہہ رہا ہوں؟ بہت گنجائش ہے کہ جہاں آپ لبریٹ نہیں کریں گے اس چیز کو تو. اور ٹریڈ ایسی چیز ہے کہ اس کو انوائرمنٹ چاہیے، ایک ایکو سسٹم چاہیے، ایک ایسا ایکو سسٹم جس میں بہت زیادہ کوئی کمپلیکیشنز نہ ہو. ٹیکسیشن کی اتنی پالیسی اس طرح کی اتنی کم میں دیکھا ہے بچوں کو جو بیچارے جو شروع کیا ہے جنہوں نے، وہ ٹیکس کے سسٹم سے پوری طرح سے وہ اڈاپٹ نہیں کر پاتے، وہ سمجھ بھی نہیں پاتے، اتنا کمپلیکس ہے اور ان کو ڈیمانڈ آ جاتی ہیں. تو اس طرح کی چیزیں نہیں ہونی چاہیے. ان کو ایک عرصے کے لیے، سرٹن ٹائم کے لیے ایک لبریٹ ہونا چاہیے اس چیز سے اور انسینٹیوائز کرنا چاہیے. اٹ شوڈ بی ویری ایزی ٹو فالو ٹیکسیشن سسٹم اف ایٹ آل. ان کو آپ انیشلی تو آپ ان کو رجسٹر کریں ہی نہ جب تک کہ وہ یا اس کو 0 ریٹ کر کے ان کو الاؤ کریں کہ کام کریں. کہ آپ صرف ایک نیل ریٹرن فائل کر دیں اور آپ کو ہم نے ڈاکیومنٹ کر لیا، بس آپ ڈاکیومنٹ کر لیں ہمارے بیس میں. اور انہوں نے بڑی اچھی بات کی تھی بیس کی، کہ جہاں ہمارے پاس اس وقت کوئی 3 ملین ٹیکس پیئر ہے انکم ٹیکس میں، اس میں سے ہارڈلی 10 ملین 1000 روپے سے اوپر یا 10,000 روپے سے اوپر ٹیکس پے کر رہے ہیں. باقی سیلریڈ کلاس ہے اور باقی جو ہے وہ کچھ نیل کے ریٹرن بھی فائل کرتے ہیں. تو ہمارے پاس ٹیکس بیس انڈائریکٹ ٹیکسز کے اوپر ڈیپینڈ ہے ہمارے پاس اس وقت جو ہے سیلز ٹیکس میں رجسٹرڈ لوگوں کی تعداد مشکل سے وہ میرا خیال ہے کہ 4-5 لاکھ ہے. اور جو لوگ اور جن کے پاس کمرشل یا انڈسٹریل الیکٹرک کنیکشن ہے وہ 50 لاکھ ہے. آپ کیوں نہیں اپروچ کرتے ان کو؟ دیکھیے بھائی آپ آپ کو کوئی سائنس نہیں ہے ان کا. مجھے لگتا ہے کہ ان کا انٹینشن ہی نہیں ہے کرنے کا. چلیں سر، وی آر رننگ آؤٹ آف ٹائم. تھینک یو سو مچ. قاسم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. فاطمی صاحب کا بھی بہت بہت شکریہ، آپ تشریف لائے. آج کے دن ہم نے ڈسکشن کی ہمارے جو ایک بائلیٹرل ریلیشن ہے انٹرنیشنل کمیونٹی سے وہ کتنے اسٹرانگ ہے، ساتھ ساتھ ریجنل کنیکٹیوٹی کتنا زیادہ ضروری ہے، آج ہم نے ڈسکس کی. ہوپ کہ آپ نے دیکھا ہوگا اور پراپرلی اس کے سولوشنز بھی ہائی لائٹ کیے ہیں. دیٹس اٹ. اسی نوٹ پر پروگرام کو وائنڈ اپ کریں گے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.